अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह फरमाता है, ऐ मेरे अजीज़ बंदे, सुन तो सही, आज मैं खुद तुझसे मुखातिब हूँ, तुझसे बात करने के लिए, तेरे मन की हर उलझन को सुलझाने के लिए, तुझे वो हकीकत बताने के लिए जिसे जानकर तेरा दिल हल्का हो जाएगा और तेरा रास्ता साफ हो जाएगा। क्या तू मेरे लिए थोड़ा सा वक्त निकाल सकता है? अगर ये पैगाम तेरे दिल तक पहुँच गया है तो समझ ले कि यह मेरी रहमत की दस्तक है, मेरी मोहब्बत का इशारा है। ऐ मेरे अजीज, हर इंसान सोचता है कि कौन से कपड़े पहनूं जिससे मैं अच्छा दिखूं, लोग मुझे पसंद करें, मेरी वाहवाही करें, लेकिन बहुत कम लोग यह सोचते हैं कि कौन सा ऐसा अमल करूं जिससे मैं अल्लाह को पसंद आ जाऊं। इस दुनिया में तेरा आना कोई इत्तेफाक नहीं, यह मेरा दिया हुआ एक मौका है मुझे पाने का, मेरे करीब आने का, खुद को गलत राहों से बचाने का। और इस इम्तिहान में वही पास होता है जो हर हाल में मुझ पर भरोसा करता है। मैं जानता हूँ कि तेरे दिल में कई सवाल उठते हैं। कभी तू सोचता है कि क्या मैं तुझे देख भी रहा हूँ या नहीं, क्या मैं तुझसे नाराज हूँ। लेकिन बता, क्या सूरज की रोशनी किसी इजाजत की मोहताज होती है? क्या चांद से तूने कभी पूछा कि वो क्यों तेरा अंधेरा दूर करता है? जब ये सब मेरी मर्जी से तुझे फायदा पहुंचा सकते हैं तो क्या मेरी रहमत तुझ तक नहीं पहुंचेगी? मैं तुझे हर लम्हा देखता हूँ, तेरी हर तकलीफ को जानता हूँ, तेरी हर दुआ को सुनता हूँ, लेकिन मेरी मदद तभी तुझ तक पहुंचेगी जब तेरा यकीन मेरे ऊपर मजबूत होगा। जब दुनिया तुझे ठुकरा दे, जब अपने तुझे ना समझें, जब तुझे लगे कि अब कोई सहारा नहीं बचा, तो बस एक बार मेरी बारगाह में सच्चे दिल से झुक जा। बस एक बार अपनी तकलीफ मेरे हवाले कर दे। बता, क्या कभी कोई भूखा मेरे दर से खाली लौटा, या कभी कोई तौबा करने वाला मेरी रहमत से महरूम रहा? नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ और ना ही कभी होगा। इस दुनिया में हर चीज बदलती है, रिश्ते बदलते हैं, हालात बदलते हैं, चेहरे बदलते हैं, लेकिन एक चीज जो कभी नहीं बदलती वो है मेरी रहमत, मेरा प्यार, मेरी मदद। मैं तेरा था और हूँ और हमेशा रहूंगा, चाहे तू कितनी भी मुश्किलों में क्यों ना हो। मेरा हाथ तुझे थामने के लिए हमेशा बढ़ा हुआ रहेगा। मेरे प्यारे बंदे, तेरा सबसे बड़ा खजाना तेरा ईमान है, तेरा सब्र है, तेरा यकीन है। लोग दुनिया की दौलत इकट्ठा करने में लगे हैं, लेकिन तू मेरी रहमत इकट्ठा कर। यह दुनिया तुझे एक दिन छोड़ देगी, लेकिन मेरा साथ कभी नहीं छूटेगा। अगर तेरा दिल बेचैन हो, अगर तुझे लगे कि अब कोई रास्ता नहीं बचा, अगर अंधेरा घना हो गया हो और कोई रोशनी नजर ना आ रही हो, तो ठहर, घबराने की जरूरत नहीं। ये तेरा आखिरी मुकाम नहीं, बल्कि एक इम्तिहान है जो तुझे तेरी असली मंजिल तक पहुंचाने के लिए रखा गया है। तू सोचता है कि रास्ते बंद हो गए हैं, मगर क्या तूने कभी यह सोचा कि मेरी रहमत के दरवाजे कब बंद हुए? हर तकलीफ के बाद आसानी है और हर मुश्किल के साथ मेरी मदद मौजूद होती है। क्या तूने नहीं देखा कि बारिश की हर बूंद अपने वक्त पर गिरती है? क्या तूने नहीं महसूस किया कि दरख्तों की शाखाएं कभी अचानक से फल नहीं देती, बल्कि एक तयशुदा वक्त के बाद ही लहलहाती हैं? तो फिर तू कैसे सोच सकता है कि तेरा सब्र और तेरा संघर्ष बेकार जाएगा? तू मेरी रहमत के करीब है, यह सोच कि मैं तुझे छोड़ दूंगा, या तो तेरा यकीन की कमजोरी है? जब तूने पहला कदम उठाया था तब भी मैं तेरे साथ था। जब तुझे गिराया गया, जब तुझसे लोग रूठे, जब तेरा अपना ही तुझे ना समझ सके, तब भी मैं तेरे साथ था। क्या तू यह भूल गया कि मैं तेरा रब हूं, तेरी नस नस से वाकिफ हूं, तेरी हर चीख सुनता हूं, तेरा हर दर्द जानता हूं। यह जो तेरा बेचैन दिल है, ये जो तेरा टूटा हुआ भरोसा है, मैं इसे जोड़ने आया हूं। तूने अपनी कश्ती को बेबस छोड़ दिया है, लेकिन ये समंदर भी मेरा ही बनाया हुआ है। जब मैं एक बूंद से पूरी कायनात बना सकता हूं, जब मैं मिट्टी से एक इंसान बना सकता हूं, तो तेरी जिंदगी की मुश्किलें हल करना मेरे लिए मुश्किल कैसे हो सकता है? तू बस भरोसा रख, बस यकीन कर और देख मेरी रहमत कैसे तेरे लिए रास्ते खोलती है। तूने अपनी आंखें आंसुओं से भीगी रखी है, मगर क्या तूने यह कभी महसूस किया कि हर रात के बाद सुबह होती है? तूने कितने ही रातें बेकरारी में काटी, कितनी ही बार अपने दिल को टूटा हुआ महसूस किया, मगर आज भी तेरा दिल धड़क रहा है, क्योंकि मैं तुझे जिंदा रखना चाहता हूं। मैं तुझे हारने नहीं दूंगा। सिर्फ तू ही नहीं, इस दुनिया का हर इंसान दर्द से गुजरता है, लेकिन जो मेरा बन जाता है, मैं उसे कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। यह जो दुनिया तुझे छोड़ने की धमकी देती है,
یہ جو لوگ تجھے تنہا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیا تو نے سوچا کہ یہ سب میری اجازت کے بنا نہیں ہو سکتا؟ میں تجھے گرانے کے لیے نہیں بلکہ تجھے اور مضبوط کرنے کے لیے ان حالات سے گزار رہا ہوں۔ یہ سوچ کہ جس طرح بارش کے بعد مٹی مہکتی ہے، ویسے ہی تیری زندگی کی یہ کٹھنائیاں بھی تجھے اور بہتر بنائیں گی۔ تو سوچتا ہے کہ راستے بند ہو گئے ہیں، مگر یہ مت بھول کہ دروازے کھلنے والا بھی میں ہی ہوں۔ تیرے پاس دولت ہو یا نہ ہو، لوگ تجھ سے دور جائے یا پاس آئیں، تیرا نام بلند ہو یا گمنام ہو جائے، ان سب سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جو چیز سب سے زیادہ معنی رکھتی ہے وہ یہ کہ کیا تو اپنے رب سے جڑا ہوا ہے۔ اگر تیرا جواب ہاں ہے تو پھر تجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ تیری جھولی خالی نہیں رہے گی، تیرا حال بے بس نہیں رہے گا، تیرا سفر کبھی ادھورا نہیں رہے گا۔ میں تیرا ہوں اور جب تک تو میری راہ پر ہے کوئی تجھے ہرا نہیں سکتا۔ تو بس اپنے دل کو سکون میں رکھ، اپنی سانسوں کو اطمینان سے لے، کیونکہ تیری ہر دعا میری بارگاہ میں پہنچی ہوئی ہے۔ لیکن کیا تو نے کبھی یہ سوچا ہے کہ جب تو مجھے پکارتا ہے تو تیرا دل اچانک ہلکا کیوں محسوس کرتا ہے؟ وہ سکون، وہ ٹھنڈک، وہ چین جو تجھے میری یاد میں آتا ہے، وہ کسی دولت، کسی عزت، کسی شہرت سے نہیں مل سکتا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ میں تجھ سے دور نہیں بلکہ تیرے بہت قریب ہوں۔ تو اکثر سوچتا ہے کہ تجھے وہ نہیں ملا جس کی تجھے چاہت تھی، لیکن کیا تو نے کبھی یہ سوچا کہ اگر وہ چیز تجھے نقصان پہنچانے والی ہوتی تو، اگر وہ تیرا خواب جو تجھے اس سے دور کرنے والا ہوتا تو میں نے تجھے اس سے محروم نہیں کیا بلکہ تجھے اس سے بچایا ہے۔ جو چیز تجھے نہیں ملی وہ تیرے حق میں بہتر نہیں تھی، اور جو تجھے ملا اس میں میں نے کوئی نہ کوئی حکمت رکھی ہے۔ تو اپنی پسند کو چھوڑ اور میری مرضی پر بھروسہ رکھ، کیونکہ میں تجھ سے زیادہ تجھے جانتا ہوں۔ تو دیکھتا ہے کہ کچھ لوگوں کی زندگی کتنی آسان لگتی ہے، ان کے پاس سب کچھ ہے، دولت، آرام، شہرت، اور پھر تو اپنے حالات دیکھ کر اداس ہو جاتا ہے۔ لیکن کیا تو یہ جانتا ہے کہ یہ سب ایک امتحان ہے؟ ہر انسان کو کسی نہ کسی طرح آزمایا جاتا ہے، کسی کو سکھ دے کر، کسی کو دکھ دے کر، کسی کو طاقت دے کر، کسی کو کمزوری دے کر۔ لیکن جو میرا ہو جاتا ہے اس کے لیے ہر حال میں بھلائی ہوتی ہے۔ تو نے یہ کیوں مان لیا کہ تیرا سنگھرش بیکار جا رہا ہے؟ کیا تو نے دیکھا نہیں کہ بیج جب زمین کے اندر دبتا ہے تو پہلے اسے اندھیرے سے گزرنا پڑتا ہے، مٹی اسے ڈھک لیتی ہے، بارش اسے بھگوتی ہے، پھر بھی وہ ٹوٹتا نہیں۔ وہ انتظار کرتا ہے، صبر کرتا ہے، اور پھر ایک دن وہی بیج ایک درخت بن جاتا ہے جو دوسروں کو بھی سایہ اور پھل دیتا ہے۔ تو بھی اسی بیج کی طرح ہے۔ یہ دور تیرا امتحان ہے، لیکن یہ تجھے آگے بڑھانے کے لیے ہے، روکنے کے لیے نہیں۔ کبھی کبھی تجھے لگے گا کہ تیرا کوئی نہیں، کہ تو اکیلا ہے۔ لیکن کیا تو نے یہ سوچا کہ جب بچے چلنا سیکھتا ہے تو ماں اسے تھوڑا اکیلا چھوڑ دیتی ہے تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکے؟ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ماں دور ہو گئی، وہ ہر وقت اپنے بچے کو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ تو بھی میری نگاہوں میں ہے، میں تجھے گرنے نہیں دوں گا۔ تو ایک قدم میری طرف بڑھا، میں 100 قدم تیری طرف آؤں گا۔ تیری زندگی میں جو بھی تکلیفیں آئی ہے، جو بھی درد تجھے ملا ہے، وہ صرف تجھے مضبوط بنانے کے لیے تھا۔ جیسے لوہا آگ میں تپ کر نرم ہوتا ہے، ویسے ہی انسان بھی مشکلوں سے گزر کر نکھرتا ہے۔ اگر میں تجھے ان حالات سے نہ گزارتا تو تو کبھی اپنے اندر کی طاقت کو پہچان ہی نہیں پاتا۔ اب سوال یہ نہیں کہ تو کس مشکل میں ہے، سوال یہ ہے کہ تو اب کیا کرے گا؟ کیا تو ڈر کر بیٹھ جائے گا، حالات کو کوستا رہے گا، یا پھر تو یہ مانے گا کہ تیرا رب تجھ سے بہتر جانتا ہے اور جو کچھ بھی ہوا اس میں کوئی نہ کوئی حکمت تھی؟ اگر تو یہ سمجھ گیا تو پھر تیرا دل ہلکا ہو جائے گا، تیری سوچ صاف ہو جائے گی، اور تجھے تیرا راستہ نظر آنے لگے گا۔ یا اللہ ہم سبھی کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سبھی کی پریشانیوں کو دور کر دے میرے مولا، آمین۔ اسی کے ساتھ میں اس ویڈیو سے الوداع لیتا ہوں، ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔